सब्सक्राइब कीजिए हमारे YouTube चैनल इस्लामिक वर्ल्ड को और इस बेल आइकन को दबाना ना भूलिए हर रोज नया इस्लामिक वीडियो देखने के लिए। शुक्रिया। दोस्तों, आज हम आपको 9 ऐसे मशहूर फिल्मी अदाकारों के बारे में बताने वाले हैं जो न सिर्फ इस्लाम का भरपूर इल्म रखती हैं बल्कि वो हाफिज कुरान भी हैं, यानी कि जिन्होंने कुरान को ज़बानी याद भी किया है। और यही नहीं, यह भारतीय फिल्मी दुनिया के ऐसे फेमस नाम हैं जिनके नाम जानकर यकीनन आप लोग भी हैरान रह जाओगे। इसलिए आज का यह वीडियो आप सभी के लिए बहुत खास है, आप इसको आखिर तक जरूर देखें। और सबसे पहले कुरान पाक की मोहब्बत में आप इस वीडियो को दिल से एक लाइक जरूर कर दें और मेहरबानी करके इसे शेयर भी कर दें ताकि और भी लोगों के पास में यह वीडियो पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। दोस्तों, बॉलीवुड और दुनिया की फिल्म इंडस्ट्री की रंगरेलियों में एक ऐसा जादू है कि इनमें काम करने वाले लोग अपने आप को दुनिया का सबसे कामयाब इंसान समझने के साथ साथ खुद को सबसे ज्यादा समझदार भी समझने लग जाती हैं। और बस इनकी यही वो बातें हैं जो इनको अपने दीन से दूर कर देती हैं। यानी कि फिल्मों में काम करने वाले लोग इस दुनिया में इस कदर खो जाते हैं कि वो इस दुनिया को ही सब कुछ समझने लग जाते हैं और अपनी आखिरत को भूल जाते हैं। लेकिन अगर मैं आपसे कहूं कि भारतीय फिल्म इंडस्ट्री में बहुत से मशहूर अदाकार ऐसे भी हैं जो न सिर्फ इस्लाम का भरपूर इल्म रखते हैं बल्कि वो हाफिज कुरान भी हैं, तो यकीनन आप इस बात को सुनकर हैरान हो जाओगे, क्योंकि इन फिल्मी सितारों के बारे में ज़्यादातर यही ख्याल किया जाता है, यानी कि इन फिल्मी अदाकारों के बारे में ज़्यादातर यही बातें की जाती हैं कि इनका इस्लामी तालीमात से दूर दूर तक कोई वास्ता नहीं होगा। लेकिन अब हम आपको 9 ऐसे मशहूर अदाकारों के बारे में बताते हैं जो न सिर्फ इस्लाम की भरपूर तालीमात रखती हैं बल्कि वो हाफिज कुरान भी हैं। इनके नाम जानकर यकीनन आप भी हैरान रह जाओगे। नंबर 1, इमरान हाशमी। दोस्तों, नंबर 1 पर आता है इमरान हाशमी। याद रखें, इमरान हाशमी बॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री का वो मशहूर नाम है जिसे सुनते ही नौजवानों के चेहरों पर एक अजीब सी खुशी देखने को मिलती है और हर किसी के जहन में रोमांच जाग उठता है, क्योंकि इन्होंने मर्डर, जहर, आशिक बनाया आपने जैसी मशहूर फिल्मों में काम किया है। लेकिन यह तो इमरान हाशमी का एक चेहरा है। दूसरी तरफ आप यह जानकर हैरान हो जाओगे कि इमरान हाशमी ने न सिर्फ इस्लामी तालीमात को हासिल किया है बल्कि यह एक हाफिज कुरान भी है। दोस्तों, हम आपको बता दें कि इमरान हाशमी का पूरा नाम सैयद इमरान अनवर हाशमी है। इन्होंने अपने बचपन में न सिर्फ इस्लामी तालीमात को हासिल किया था बल्कि कुरान पाक को हिफ्ज भी किया था। अब इनका ताल्लुक क्योंकि एक सैयद खानदान से है और इनके वालिद सैयद अनवर हाशमी एक मजहबी इंसान भी थे, इसलिए उन्होंने अपने बच्चों की इस्लामी तालीमात का बहुत खास ध्यान रखा था। हम आपको बता दें कि इमरान हाशमी के इकलौते बेटे अयान हाशमी को जब साल 2015 में कैंसर हुआ था तो उस वक्त इमरान हाशमी ने एक इंटरव्यू के दौरान यह बताया था कि वो अक्सर अपने बीमार बेटे को कुरान पाक की तिलावत सुनाया करते थे और यह सिलसिला साल 2019 तक, यानी कि इनके बेटे के ठीक होने तक ऐसे ही जारी रहा था। और इस बात का उस वक्त ही पता चला था कि इमरान हाशमी ने भी कुरान हिफ्ज कर रखा है, यानी कि वो भी एक कुरान हाफिज हैं। नंबर 2, लाइबा खान। दोस्तों, दूसरे नंबर पर आती है लाइबा खान, जो पाकिस्तान की एक खूबसूरत और उभरती हुई अदाकारा है। इन्होंने ड्रामा सीरियल 2 बोल से अपनी कामयाबी का सफर शुरू किया था। इन्होंने आज से कुछ महीने पहले एक प्रोग्राम गपशप में एक इंटरव्यू के दौरान यह बताया था कि अल्हम्दुलिल्लाह मैं एक हाफिज कुरान हूँ। इन्होंने बताया कि जब मैं 7 साल की थी तो उस वक्त मेरे वालिदैन ने मुझे कुरान हिफ्ज करने के लिए भेजा था। मैं उस वक्त तीसरी क्लास में थी और साथ ही कुरान हिफ्ज भी करने लगी थी और फिर मैंने सिर्फ 2 ही सालों में कुरान पाक को मुकम्मल हिफ्ज कर लिया था। इसके साथ ही लाइबा खान का यह भी कहना था कि मेरा ताल्लुक फिल्म इंडस्ट्री से है, इसलिए मैंने पहले कभी भी लोगों को यह नहीं बताया था कि मैं एक हाफिजा कुरान हूँ, लेकिन अब मैं इस बात को बताने में फख्र महसूस करती हूँ। अब मैं रोजाना कुरान पाक की तिलावत करती हूँ और यही नहीं, अब मेरी कुरान पढ़ने की प्रैक्टिस इतनी हो चुकी है कि अब मैं सूरह बकरा को सिर्फ 15 मिनट के अंदर ही मुकम्मल तौर पर पढ़ लेती हूँ। नंबर 3, कादर खान। दोस्तों, कादर खान को आज कौन नहीं जानता होगा। यह पुरानी फिल्मों में एक मशहूर हीरो, कॉमेडियन, विलेन और सभी तरह के किरदारों में इन्होंने लोगों का दिल जीता है। शुरू में कादर खान एक मुसलमान होने के बावजूद इस्लाम से काफ़ी ज़्यादा दूर थे, लेकिन फिर आखिर में इन्होंने न सिर्फ इस्लाम को जाना बल्कि कुरान पाक को पढ़ना भी सीखा और यही नहीं, फिर आखिर में इन्होंने कुरान पाक को हिफ्ज भी कर लिया था। याद रखें, कादर खान ने 300 से भी ज़्यादा फिल्मों में अपनी अदाकारी दिखाई है। इस वजह से कादर खान को आज भी लोग याद करते हैं। कादर खान ने अपनी आखिरी ज़िंदगी के अंदर न सिर्फ इस्लामी असूलों को अपनाया था बल्कि हज की शहादत भी हासिल की थी
اور یہی نہیں، ہر وقت قرآن پاک کی تلاوت کرتے رہنا اور توبہ استغفار کرنا ان کا روز کا معمول بن گیا تھا۔ پھر سال 2018 میں قادر خان کو ایک بھینکر بیماری لگ گئی تھی، جس کے چلتے پھر 81 سال کی عمر میں قادر خان انتقال کر گئی، یعنی کہ وہ اس دنیا سے چل بسے۔ نمبر 4، گہانا علی۔ دوستو، لاکھوں دلوں کی دھڑکن اور خوبصورت اداکارہ گہانا علی نے اپنے فینس کو اس وقت حیرت میں ڈال دیا تھا جب انہوں نے اپنے انسٹاگرام پر اس بات کا اعلان کیا تھا کہ وہ بھی ایک حافظہ قرآن ہے۔ ہم آپ کو بتا دیں کہ گہانا علی نے اپنی فلمی کیریئر کا آغاز سال 2015 میں کیا تھا اور پھر ان کی اداکاری اور خوبصورت لک نے جلد ہی انہیں ٹاپ کی اداکارہ بنا دیا۔ گہانا علی کا شمار پاکستان کی ایک بولڈ اداکارہ کے روپ میں ہوتا ہے، اس لیے یہ بات لوگوں کے لیے کافی زیادہ حیران کر دینے والی تھی کہ یہ ایک حافظہ قرآن ہے، لیکن گہانا علی کا کہنا ہے کہ انہوں نے یہ اعزاز بچپن میں حاصل کر لیا تھا۔ پھر گہانا علی نے سال 2021 میں کراچی کے ایک مشہور بزنس مین عمیر گلزیر کے ساتھ میں شادی کر لی اور اب انہی کے ساتھ میں وہ اپنی ہنسی خوشی زندگی گزار رہی ہے۔ نمبر 5، ثنا خان۔ دوستو، ثنا خان ویسے تو بھارتی فلم انڈسٹری میں کافی بولڈ اداکارہ کے طور پر مشہور رہی ہے، مگر پھر انہوں نے فلمی دنیا کو چھوڑ کر اپنی زندگی کو اسلام کے مطابق ڈھال لیا اور مفتی انس کے ساتھ میں شادی کر لی اور پھر مکہ مکرمہ کا بابرکت سفر بھی کیا۔ ثنا خان سے اس تبدیلی کے بارے میں پوچھا گیا تو ثنا خان نے خود بتایا کہ وہ بچپن میں قرآن پاک پڑھتی تھی، لیکن کیونکہ قرآن پاک عربی میں ہوتی ہے اس لیے وہ بچپن میں قرآن کا مطلب نہیں سمجھ پائی تھی، لیکن پھر سال 2012 میں ثنا خان نے ایک انوادت قرآن خریدی جسے پڑھ کر اسے اسلام کے نیموں اور جیون جینے کی گہری سیکھ ملی۔ ثنا خان نے بتایا کہ قرآن پڑھنے اور اس کا مطلب سمجھنے سے ان کی زندگی میں بڑا بدلاؤ آیا۔ اس نے محسوس کیا کہ وہ جو یہ جیون جی رہی ہے وہ اسلام کے نیموں کے بالکل خلاف ہے، اس لیے پھر اس نے فلمی دنیا کو چھوڑ دیا اور وہ اسلام کے راستے پر چل پڑی۔ اب ثنا خان ہر روز قرآن پاک کی تلاوت کرتی ہے اور یہی نہیں، ساتھ ہی ثنا خان قرآن پاک حفظ کرنے میں بھی لگی ہوئی ہے اور بہت ہی جلد ثنا خان بھی ایک حافظہ قرآن ہو جائے گی۔ نمبر 6، سعود قاسمی۔ دوستو، سعود قاسمی پاکستان کے ایک مشہور فلمی اداکار ہیں۔ یہ اب تک 50 سے بھی زیادہ ڈراموں میں کام کر چکے ہیں۔ سعود قاسمی کا تعلق ایک مذہبی خاندان سے ہے اور ان کے والد شاکر قاسمی وہ خوش نصیب انسان ہیں جنہوں نے پاکستان بننے کے بعد ریڈیو پاکستان پر پہلی مرتبہ قرآن پاک کی تلاوت کی تھی۔ سعود قاسمی ایک حافظ قرآن ہے اور ان کی بیوی زاویریہ قاسمی ایک بہترین نعت خواں ہیں اور اس کے علاوہ ان کی فیملی کے دوسرے لوگوں کا تعلق ملک کے بہترین نعت خواں اور تلاوت قرآن کرنے والے لوگوں میں ہوتا ہے۔ آج سعود قاسمی پاکستان کے کراچی شہر میں رہتی ہیں اور اپنی فیملی کے ساتھ ایک اچھی اور بہترین زندگی گزار رہی ہیں۔ نمبر 7، نصیر الدین شاہ۔ دوستو، نصیر الدین شاہ بھارتی فلم انڈسٹری کے ایک مشہور اداکار رہی ہیں۔ اب تک یہ 100 سے بھی زیادہ فلموں میں کام کر چکی ہیں۔ انہوں نے معصوم، اسپرس اور ڈرٹی پکچر جیسی مشہور فلموں میں کام کیا ہے۔ ان کا تعلق بھی ایک مذہبی خاندان سے رہا ہے۔ ان کے والدین یعنی کہ ان کے ماں باپ 5 وقت کے پکے نمازی تھے اور ساتھ میں قرآن پاک کی تلاوت بھی کیا کرتے تھے۔ ایک انٹرویو کے دوران نصیر الدین شاہ نے خود بتایا تھا کہ انہیں بچپن میں اسلامی تعلیم دی گئی جس میں قرآن پاک پڑھنا بھی شامل تھا، اور یہی نہیں، پھر انہوں نے قرآن پاک کو حفظ بھی کر لیا تھا، لیکن پھر کچھ ایسا ہوا کہ یہ فلمی دنیا کے قریب میں آ گئی اور وہ ایک ایکٹر بن گئی۔ نمبر 8، اسد بٹ۔ دوستو، اسد بٹ حالیہ دور میں پاکستان کے ایک مشہور اداکار ہیں۔ ان کی خوبصورتی کے دیوانے موجودہ دور کی ہر نوجوان لڑکی ہے۔ اسد بٹ ایک ایکٹر ہونے کے ساتھ ساتھ ایک ماڈل بھی ہیں اور انہوں نے بھی اپنے بچپن میں قرآن پاک کو حفظ کر لیا تھا۔ اسد بٹ کو پھر اپنی خوبصورتی اور ٹیلنٹ کی وجہ سے پاکستان بھر میں کافی شہرت حاصل ملی اور جلدی ان کا شمار ایک فیمس ایکٹر میں کیا جانے لگا۔ اور نمبر 9، شفقت چیمہ۔ دوستو، 90 نمبر پر آتا ہے پاکستانی فلم انڈسٹری کے لیجنڈ اداکار شفقت چیمہ کا۔ یاد رکھیں، شفقت چیمہ فلمی دنیا کی رنگریلیوں کے باوجود اپنی زندگی میں وہ ایک سادہ اور پرہیزگار انسان ہیں۔ انہوں نے لاہور کے اندر ایک عالم دین کے گھر پر آنکھیں کھولی تھی، اس لیے پھر انہوں نے بچپن کے اندر ہی قرآن پاک کو حفظ کر لیا تھا، یعنی کہ یہ قرآن حافظ بن گئی تھی۔ پھر انہوں نے فلم انڈسٹری کے اندر خوب محنت کی، یہی وجہ رہی کہ پھر چند ہی سالوں میں شفقت چیمہ پاکستان کے سب سے بڑے ویلن بن کر پوری دنیا پر چھا گئی۔ شفقت چیمہ آج بھی نہ صرف اسلام کو دل و جان سے فالو کرتے ہیں بلکہ مختلف مسجدوں میں جا کر اللہ کے پیغام کو لوگوں تک پہنچا بھی رہی ہیں۔ تو دوستو، یہ ہے فلمی دنیا کے 9 ایسے مشہور لوگ جو حافظ قرآن ہیں، یعنی کہ جنہوں نے قرآن پاک کو حفظ کیا ہے۔ اللہ پاک سے دعا ہے
کہ اللہ پاک ہمیں بھی قرآن پاک کو پڑھنے، سمجھنے اور قرآن پاک کی باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین، اللہم آمین۔ ایک بار آپ بھی کمنٹ باکس میں آمین ضرور لکھ دیں۔ آپ کا ویڈیو دیکھنے کے لیے بہت بہت شکریہ۔